अभी आपको अहम खबर देते हैं। मुज़ाकराती टीम और ज्वाइंट एक्शन कमेटी में मुज़ाकरात का दूसरा दौर। आपको बताएं कि हम कश्मीरी अवाम के हुकूक के मुकम्मल हामी हैं। तारिक फजल चौधरी का ऐसा कहना है। इनके ज़्यादातर मुतालबात पहले ही मंजूर किए जा चुके हैं। उम्मीद है एक्शन कमेटी तमाम मसाइल को पुरअमन मुकालमे से हल करेगी। जिन मुतालबात के लिए आईनी तरमीम दरकार है, इन पर बातचीत जारी है। हम समझते हैं कि तशद्दुद किसी मसले का हल नहीं। आज़ाद कश्मीर जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। तारिक फजल चौधरी का यह बयान सामने आया है, तो ये बड़ी डेवलपमेंट है जिससे मुतालिक आपको अपडेट करें। आपको बताएं कि मुज़ाकराती कमेटी का और ज्वाइंट एक्शन कमेटी में मुज़ाकरात का दूसरा दौर जो है उसी से मुतालिक आपको बता रहे थे। इसी पर बात करेंगे। हाफिज एहसान साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, माहिर कानून है। आप बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। कहिएगा एहसान साहब, जो मुतालबात रखे गए थे अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से, अब ये कहा जा रहा है कि कानूनी तरमीम होगी, फिर इन मुतालबात को माना जाएगा। क्या है ये मुतालबात जिसमें तरमीम की ज़रूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो सबसे इम्पोर्टेंट इस सारी चीज के अंदर है वो है जो 12 रेफ्यूजीज की सीट्स हैं, उसके मुतालिक जो उनका एक मुतालबा है, और उसके अंदर आर्टिकल 22 जो इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन 1974 का है वो बड़ा वाज़ेह है उसके अंदर, जिसके अंदर वो पूरी कॉम्पोजिशन बनाई गई है। और उसके अंदर 12 सीट्स ऐसी हैं जो रेफ्यूजीज की हैं कि जो 1947 के अंदर इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर से कश्मीर के अंदर आए या उसके बाद पाकिस्तान के जो दूसरे इलाके वहां पे जाके बसे। और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी है जो जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स से कश्मीरी के उन्होंने वो बनाई थी। अब उस मुतालबे के अंदर अगर आपने जाके उसे चेंज करना है या उसे आपने मंजूर करवाना है, तो उसके लिए आर्टिकल जो 33 है इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन का, वही है कि अगर आपने कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करनी है तो उसके अंदर 2/3 अक्सरियत जो है उसकी आपको जरूरत है। जिस तरह पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी अगर आपने आइन को अमेंड करना है तो 2/3 अक्सरियत जरूरी है। अब बाकी जितनी चीजें हैं उनको आप थ्रू एग्जीक्यूटिव ऑर्डर या एक ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन के जरिए कर सकते हैं, लेकिन जहां तक आपकी इन सीट्स का ताल्लुक है जो डायरेक्टली इलेक्टेड बाय रेफ्यूजीज हैं, उनके लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली की 2/3 मेजोरिटी जो है उसकी रिक्वायरमेंट है, और उसकी ये बगैर जो हो नहीं सकती। तो मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट की जो कमेटी है उसका बिल्कुल एक फेयर और लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल स्टैंस है कि अगर आपने इन चीज को करना है तो उसके लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो चाहिए। और वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो आर्टिकल 33 या 31 या 19 जो उनका 56 आर्टिकल है उसके अंदर जो भी एक प्रोसेस का जिक्र है उसके अंदर चाहिए। और ये जो अमेंडमेंट थी जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर की गई थी, जिसके अंदर इन सीट्स का इजाफा किया गया था, ये सीट शामिल की गई थी, जो 12 सीट्स हैं, वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी उनको हासिल है, जिसके अंदर उस दौर के जो लोग थे या फ्रेमर्स उन्होंने समझा कि ये असेंबली जो है ये आइसोलेशन में नहीं रहनी चाहिए। और उसका सिर्फ ये नहीं है कि जो आजाद कश्मीर के लोग उसी के अंदर हो, क्योंकि इंटरनेशनल इशू है, कश्मीरियों के मुतालिक एक फैसला अंडर प्लेबिसिट होना है और कश्मीरियों की रिप्रेजेंटेशन जो है वो इस असेंबली के अंदर आनी चाहिए, और इसको एक इंटरनेशनल इशू के तौर पे है इस असेंबली के अंदर लिया गया। और मेरा ख्याल ये है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स की एक डायरेक्ट राइट लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल कोहेरेंस अप्रोच थी। अब अगर इस मुतालबे के अंदर आपने जाना भी है तो उसके लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के अंदर जो आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली है उसके उस प्रोसेस के अंदर जाना पड़ेगा जो आर्टिकल 33 के अंदर 2/3 अक्सरियत का है। उसके बगैर थ्रू एग्जीक्यूटिव ऑर्डर या ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन के जरिए नहीं हो सकती। और उसके लिए मेरा ख्याल ये है कि ये इस चीज का फोर्स करना कि आप उसको एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए करें, ये कॉन्स्टिट्यूशनली लीगली पॉलिटिकली वायबल भी नहीं है। अगर इस चीज को अमेंड करना है तो आर्टिकल 33 के उस प्रोसेस के अंदर जाना पड़ेगा। और ये मेरा ख्याल है कि एक फेयर स्टैंड जो है वो इस कमेटी ने लिया हुआ है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने नॉमिनेट की है। और वो कमेटी बड़ा अच्छा काम भी कर रही है कि जितनी भी ऐसी चीजें हैं जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए है उन्होंने उस चीज को माना है, और जो भी चीज कश्मीरियों के लिए या कश्मीर के लिए होनी चाहिए, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की हुकूमत हमेशा कश्मीरियों के साथ या कश्मीरी गवर्नमेंट के साथ खड़ी रही है। बिल्कुल। अच्छा हाफिज साहब, जो आर्टिकल 33 की आप बात करें, इसकी असल रूह है क्या? और अगर इसके अंदर अमेंडमेंट हो भी जाती है तो क्या इससे बाकी जो सूबे हैं, या अगर हम स्पेशली आज़ाद कश्मीर की ही बात करें तो उसकी साख को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, या फिर जिस कमेटी के लिए अमेंडमेंट की जा रही है वो स्ट्रॉन्ग तो नहीं हो जाएगी?
دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ آپ اگر کوئی بھی پولیٹیکل آپ ایک آرگومنٹ کرتے ہیں تو اگر اس کو ٹرانسلیٹ آپ نے کرنا ہے تو آپ کو کانسٹیٹیوشن کی طرف ہی جانا پڑے گا. اب کانسٹیٹیوشن کے اندر آپ جاتے ہیں تو اس کی جو کمپوزیشن، جس طرح میں نے پہلے کہا کہ آرٹیکل 22 کے اندر ان 53 سیٹس میں سے جو 12 سیٹس رکھی ہیں ڈائریکٹ الیکٹڈ، اس کے اندر ایک کانسٹیٹیوشنل وزڈم بھی شامل تھی اور ہے کہ یہ صرف ایوان جو ہے یہ کشمیر کے اندر رہنے والوں کا نہیں ہے، بلکہ ہر وہ کشمیری جو 1947 کے بعد ہجرت کر کے پاکستان یا پاکستان سے باہر آیا ہے اس کا بھی اس ایوان کے اندر حصہ ہے اور اس کی پریزنس ہونی چاہیے. جب آپ کشمیر پہ بات کرتے ہیں تو کشمیر صرف پاکستان کی جو ٹیریٹری والا نہیں ہے، اس کے اندر کشمیر وہ بھی ہے جو انڈین آکوپائڈ ہے. اور جب آپ نے پلیبسٹ کے اوپر بھی جانا ہے تو وہ پورے کشمیر کا پلیبسٹ ہونا ہے. جو بھی کشمیری 1947 سے پہلے یا 1947 کے بعد کشمیری ہے یا اس کا حصہ ہے، تو اس سے ایک جو انٹرنیشنل آپ کا ایشو ہے ڈیفینیٹلی پاکستان نے ایک اس کے اوپر ایک اسٹیٹڈ پوزیشن لی ہوئی ہے، اس پہ ایفیکٹ آئے گا. دوسرا اس کے اندر یہ ہے کہ اگر آپ نے اس کے امینڈمنٹ کے اندر جانا ہے تو جو ایک پروسیس ہے 2/3 اکثریت کا کہ آپ کو ایک اسمبلی کے اندر بل لے ڈاؤن بالکل. اور پھر حافظ صاحب یہ سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے، ایز یو سیڈ کہ اس میں وہ کشمیر بھی ہے جو کہ ہندوستان کے زیر تسلط ہے، تو کیا اس کا اثر اس پہ تو نہیں جائے گا؟ ساتھ رہے گا آزاد کشمیر کے معاملے پر وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر کی 12 نشستوں کا معاملہ آئینی ہے، ان 12 نشستوں کا تعلق آزاد کشمیر سے ہے، اس معاملے پر سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے. یہ ایک لیگل کویسچن ہے اور لیگل کے ساتھ ساتھ بلکہ میں کہوں گا یہ ایک آئینی سوال ہے. اور ہمیں جب سیاست کی بات ہوتی ہے تو جو قانونی اور آئینی نکات ہیں نا، انہیں بڑے ٹھنڈے دل کے ساتھ بہت سوچ سمجھ کے اس پہ بات بھی کرنی چاہیے اور اس کا جو کوئی حل ہے وہ بھی تلاش کرنا چاہیے. یہ جو 12 نشستیں ہیں، اس کی جو کانسٹیچوئنسیز ہیں، یہ سب ووٹر ہیں جو کہ کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں اور یہ لوگ ہیں جو ڈسپلیس ہو کے، جو پاکستان کی خاطر، جو بھارتی غلامی سے آزادی حاصل کرنے کے لیے، جو کشمیر کاز کے لیے اپنے گھر بار چھوڑ کے ان علاقوں میں جا کے آباد ہوئے اور پاکستان نے انہیں مہمانوں کے طور پہ وہاں پہ آباد کیا. ان کا کشمیر سے تعلق ختم نہیں کیا جا سکتا اس طرح سے. اور کسی تحریک کے نتیجے میں جو کہتے ہیں نا کہ یک لخت تو بالکل بھی ختم نہیں ہونا چاہیے. اس کے لیے ایک براڈر کانسٹیٹیوشنل پیکج بھی اور ساتھ میں کہوں گا کہ ایک پولیٹیکل کنسنسس کی ضرورت ہے جو کہ بہت لارج سکیل ہونا چاہیے، جس میں تمام جو کشمیری قیادت ہے وہ شامل ہو، جو وہاں کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان میں کنسنسس ہو. اور جن لوگوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اب انہیں ووٹ کا حق نہیں ہونا چاہیے یا انہیں اسمبلی میں نشست نہیں دینی چاہیے، ان کے نمائندگان سے بھی بات ہونی چاہیے. اور صرف اس کے بعد ہی یہ کنسنسس کے ساتھ، یہ ایک ایسا بڑا ڈیسیژن ہے جس میں اتفاق رائے بہت ضروری ہے. یہ کسی ایک گروپ کے یا لوگوں کو یہ اعتراض بھی ہو سکتا ہے کہ جی یہ الیکٹڈ جو لوگ ہیں وہ یہ بیٹھ کے کیوں نہیں کر رہے. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ جو ہیں اس معاملے پر جو گفتگو کر رہے تھے وہ آپ نے ملاحظہ فرمایا. اسی پر بات کریں گے. راجہ خالد صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، حافظ احسان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. راجہ خالد صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. بڑا ایک تو سینسٹیو اور دوسرا ہم کہہ سکتے ہیں کہ کمپلیکیٹڈ یہ معاملہ ہے، کیونکہ اگر آرٹیکل 33 میں ترمیم ہوتی ہے تو اس کا جو امپیکٹ ہے، جیسا کہ حافظ احسان صاحب بھی کہتے ہیں، ایک تو آزاد کشمیر پر اور پھر وہ کشمیر جو کہ بھارت کے زیر تسلط ہے اس پر بھی جائے گا. اس پہ ذرا روشنی ڈالیے گا. جی دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ انٹرنیشنل لا ہے کہ جو ڈسپلیسڈ پرسنز ہوتے ہیں انہیں ان کے یعنی دے کین ناٹ بی ڈیپرائیوڈ فرام رائٹ آف ووٹ. یہ لوگ کسی کنفلکٹ کے نتیجے میں وہاں سے ڈسپلیس ہوئے، پاکستان میں آ کر آباد ہوئے، تو انہیں ان کے ووٹ کے جو رائٹ آف ووٹ ہے اس حق سے محروم رکھنا یہ فنڈامنٹل رائٹس کے خلاف ہے. ٹھیک ہے، ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ مہاجرین کی جو مقیم ہے پاکستان کے اندر، ان کی سیٹس کو ختم کرنا وہ انڈیا کے موقف کو تقویت دینے کے مترادف ہے. انڈیا اس پہ جشن منائے گا اور ان کشمیریوں کو جو 47 سے لے کے آج تک ایک بے مثال، ایک لازوال، ایک تاریخی جدوجہد کر رہے ہیں اور جنہوں نے اپنے لاکھوں لوگوں کی شہادتیں پیش کی، لاکھوں گھر جلائے گئے، عورتوں کی عصمت دری ہوئی وہاں پہ، وہاں لوگوں کو نابینا کر دیا گیا پیلٹس گنز کے ذریعے. تو آپ دیکھیے کہ انہیں وہ یہ میسج دے گا کہ پاکستان کے اندر جو آپ کے مہاجرین تھے تو جو سیٹیں انہیں ایلوکیٹ کر دی گئی تھیں وہ ختم کی گئی ہیں، جبکہ جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں پہ 12 سیٹس وہ علامتی طور پہ خالی رکھی گئی ہیں مہاجرین کے لیے.
और फिर जो इम्पोर्टेंट बात है वो जब प्लेबिसिट इन लोगों को जब आप डिस्कार्ड कर देते हैं, तो जब प्लेबिसिट होगा तो ये लोग कैसे वोट डालेंगे? ये तो आप में रहेंगे ही नहीं, आपके लोग ही नहीं होंगे, वो फिर पाकिस्तानी हो जाएंगे मुकम्मल तौर पे। वो जो उनका स्टेट सब्जेक्ट है या बाकी जितनी भी कश्मीरियत की पहचान है कश्मीरी होने के हवाले से वो खत्म हो गई, तो ये लोग ऑटोमेटिकली उसमें राय शुमारी में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। नतीजतन इसका भी जो इनडायरेक्ट फायदा है, बेनिफिट है, वो इंडिया को पहुंचेगा। सही। अब जो एक और इम्पोर्टेंट बात है वो ये कि जो एक्शन कमेटी है एक गैर सियासी तंजीम है, ताजरों की तंजीम है, इसमें कुछ रिपब्लिक भी शामिल हुई, तो ठीक अब है। सिर्फ इनके कहने पे ठीक है, तो इस इनके मामले पर प्रेशर से- सोच समझ के अब जो है हुकूमत पाकिस्तान को अपना कदम आगे बढ़ाना होगा। राजा खालिद हमारे साथ मौजूद थे, हाफिज एहसान, आप दोनों का बेहद शुक्रिया।